औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं आतिफ मजीद। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं सैयद हैदर जाफ़री साहब। जाफ़री साहब की जो प्रेडिक्शंस होती हैं, जो आपकी रीडिंग होती हैं, अहादीस के हवाले से जो बताते हैं जाफ़री साहब, और जो दुनियावी हालात हैं उसको ज़ायचों के साथ जोड़ के आपको बताते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह जो बताते हैं आपके सामने आता है और 100% एक्यूरेट आता है। जाफ़री साहब से मैं बात करने जा रहा हूँ। ट्रंप ने ईरान की नई तजावीज़ को मुस्तरद कर दिया है। ट्रंप जो स्टेट ऑफ आबना हरम्स को स्टेट ऑफ ट्रंप बनाना चाह रहे हैं, आबना ट्रंप, क्या इसके लिए अब इसके बाद तजावीज़ मुस्तरद और ये आबना हरम्स वाला मामला, नाकाबंदी वाला मामला, क्या दुनिया अब बड़ी जंग की तरफ जा रही है? बात करूंगा इसी पे जाफ़री साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक है सर। वालेकुम अस्सलाम थैंक यू भाई। सर, थैंक यू। अल्लाह आपको सदा सलामत रखे, हमेशा आप खुश रहें। जज़ाकल्लाह। मैं सर आम सा आदमी हूँ, ना तो मैंने कभी क्लेम किया कि मेरे कहने से होता है, मेरे कहने से कुछ नहीं होता। मैं बड़ा आम सा आदमी हूँ और ये अल्लाह की अता है, अल्लाह जिससे जो चाहे कर ले, वो मालिक है। मैं कोशिश करता हूँ कि इसको जो भी एनर्जीज़ हैं इनको पढ़ के उसके मुताबिक अपनी रीडिंग राय बताइए। दिलूँ। असल में जब मैं एस्कटोलॉजी की बात करता हूँ ना, क्योंकि ये जो जंग हो रही है ये मुझे लगता है कि वही है, एस्कटोलॉजी की जंग है, जिसमें सरवर अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मलहमतुल कुबरा का नाम दिया है जिसको, और ये मलहमतुल कुबरा ही का 5वां साल है। और ये मलहमतुल कुबरा जो है ना, ये बहुत बड़ी जंग है, और इसमें जो है वो सरकार ख़त्मी मरतबत बादशाह कौनैन ने कहा था 7 साल की बड़ी जंग होगी। ये आर्मगेडॉन से पहले जो होगी, और इसकी बहुत सी निशानियां हैं जो पूरी हो चुकी हैं। अब रह गई बात जो आपने की कि आबनाए हुर्मस को आबनाए ट्रंप, तो नो वे, नेवर। और ये जितनी मुश्किलात अब ट्रंप साहब को आने वाली हैं, अब आप दुनिया में बहुत कम लोग होंगे जो इतनी मुश्किलात में घिरे हुए होंगे। ईरान सर नहीं हारता। दूसरा ये है कि मैं जब ज़ाहिर सी बात है एनर्जीज़ की बात करता हूँ, तो मैं ये कभी भी क्लेम नहीं करता कि जो मैं कहता हूँ वो है। मैं इस इल्म को पढ़ने की कोशिश करता हूँ, मैं इस इल्म को जो है वो समझने की कोशिश करता हूँ, और फिर ज़ाहिर सी बात है जब इंसान को बहुत सारा वक्त गुज़र जाता है, तो बहुत सारा वक्त गुज़रने के बाद जो है वो इंसान को लगता है कि ये जो काम वो कर रहा है ना वो ठीक है, उसको यकीन आना शुरू हो जाता है। तो इस वक्त जो सिचुएशंस बनी हुई है, जंग एस्केलेट कर रही है, जंग रुकती हुई नज़र नहीं आ रही। मैंने बारहा अर्ज़ किया कि इसमें स्टॉप का बटन ख़त्म हो गया, अब सिर्फ पॉज का बटन रह गया। पॉज का बटन जो है ना वो बस जो है वो उसमें है, और ये भी अब थोड़ा पॉज नहीं है। दूसरा मैंने अर्ज़ की थी कि जंग बंदी तो हो जाएगी क्योंकि वो एक योग बदला है। और फिर उसमें मैंने एक और अर्ज़ की थी, मैं क्रेडिट लेने की बात नहीं करता, मैंने कहा था 19 अप्रैल के बाद स्टार पोजीशनिंग दोबारा बदलनी शुरू होगी। बिल्कुल। तो 19 अप्रैल यानी 19 अप्रैल के बाद जब हम बात करते हैं तो ये नहीं होता कि 19 की रात 12:01 पे जैसे ही 20 तारीख होगी तो सारा कुछ बदल जाएगा। नहीं, ये एक ऑन गोइंग प्रोसेस है जो शुरू हो जाता है, और ये इट टेक्स वीक्स और मंथ्स। तो ये उसी तरफ जा रही है। ये दोबारा बहुत ख़तरनाक किस्म का जो है वो एक टकराव होने जा रहा है। सरकार ख़त्मी मरतबत बादशाह कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि आसमान से तुम पे आग बरसाने वाले तीर बरसेंगे और तुम्हारे शहरों को शहर गर्क करेंगे। और दूसरी उनकी एक इसी जंग के बारे में हदीस है कि पानियों में से आग के शोले बुलंद होंगे। अभी आपने जो है वो सिर्फ आसमान से आग बरसाने वाले तीरों का नज़ारा किया है, और वो भी अभी पूरा नहीं किया, अभी और बहुत सारे चलने हैं। अभी तो पानियों में आग लगनी बाकी है। और फिर मैं जैसे एक दफ़ा अर्ज़ किया था कि प्लूटो जब एक्वेरियस में आता है ना, तो चीज़ें अपसाइड डाउन बदलता है, अपसाइड डाउन। जो बहुत स्ट्रॉन्ग लोग होते हैं वो नीचे आ जाते हैं, जो बहुत नीचे होते हैं ऊपर चले जाते हैं। ये टोटल जो है ना 90 डिग्री का टर्न आता है, टोटल 90 डिग्री इसका टर्न आता है, और ये चीज़ें बिल्कुल एज़ इट इज़ बदलती हैं, और ये हालात हो रहे हैं। सुपर पावर्स के हालात बहुत ख़राब हो रहे हैं। और मैं एक और अर्ज़ करता हूँ कि आकाओं को मुसीबतें पड़ती हैं,
تو غلاموں کے شکنجے ٹوٹ جاتے ہیں. تو اس وقت آقاؤں کو بڑی مصیبتیں کچھ پڑھنی شروع ہو گئی ہوئی ہیں اور باقی پڑھ جائیں گی. حالات بہت مشکل ہو رہے ہیں. 2025 کا ذائچہ 1941 کا تھا اور 2026 کا ذائچہ 1942 کا ہے. تو یہ وہی سیکنڈ ورلڈ وار کے پوری کی پوری جو ہے وہ انرجیز بنی ہوئی ہیں. یہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد اب تھرڈ ورلڈ وار ٹرگر ہو سکتی ہے جس کے بہت زیادہ چانسز ہیں. سر یہ جنگ پوری دنیا میں اب لپیٹ میں لے لے گی. مڈل ایسٹ تو پہلے ہی ہے. لگتا ہے کہ یہ مڈل ایسٹ میں جنگ پھیل چکی ہے آلریڈی اور مڈل ایسٹ کے بھی اب ٹکڑے ہونے جا رہے ہیں کیونکہ یو اے ای کا مطلب ہے اسرائیل. یو اے ای کا مکمل طور پہ مطلب ہے اسرائیل. سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ بنی یاس کی عورتوں کو میں بتوں کے آگے تھرکتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. تو بنی یاس جو ہے وہ کس کی؟ عبد قیس. اور سرکار نے کہا تھا عبد قیس کی وجہ سے خطہ عرب تباہ ہوگا. عبد قیس کے بارے میں ایک اور حدیث ہے سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کی کہ خطہ عرب اس وقت تک تباہ نہیں ہوگا جب تک عرب کے بادشاہ بت پرستوں کے ساتھ مل کے بت پرستی نہ شروع کر دیں. تو حالات بہت ہی زیادہ خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. حالات بہت ہی زیادہ جو ہے وہ سیویئر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. حالات بہت ہی زیادہ جو ہے وہ تباہی کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ایسے نہیں ہے کہ چیزیں اتنی سکون سے ہو جائیں گی اور سارا کچھ جو ہوگا. حالات بہت مشکل ہیں. ابھی تو ہم بیٹھ کے ذرا ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ کے ذرا سوچ رہے ہیں نا کہ وہ ہمارے ساتھ والے گھر میں آگ لگی ہوئی ہے تو ہمیں کچھ نہیں ہے. سر وہ جو آگ کب ہماری چھتوں سے ہوتی ہوئی ہمارے سینوں میں داخل ہو جائے گی ہم سوچ بھی نہیں سکتے. سر یہ گریٹر اسرائیل اور پھر آخری نشانیوں کی جو بات ہو رہی تھی کیا یہ سلسلہ کار اب 7 سال کی یہ جنگ اگر تو اینڈ آف ٹائم یہ اس طرف جا رہے ہیں؟ بالکل اسی طرف جا رہی ہے. سرکار نے کہا تھا آرمگیڈون سے پہلے یہ بڑی جنگ ہوگی. اس کو سمجھیے. سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان جو مرضی ہو جائے وہ ہونا ہے. آپ کی زبان اطہر سے نکلا گریٹر اسرائیل بننا ہے تو بننا ہے. آپ کی زبان اطہر سے نکلا کہ جو ہے تھرڈ ٹیمپل بننا ہے تو بننا ہے. جو مرضی ہو جائے چاہے 10 منٹ کے لیے بنے بننا ضرور ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ تھرڈ ٹیمپل بنے نا اور گریٹر اسرائیل بنے نا. تو سر گریٹر اسرائیل کی ایکسپینشنز تو آپ نے دیکھ ہی لی ہیں. اسرائیل جس طرح یو پی ای میں آ کے پینیٹریٹ کر چکا ہے تو یہ تو ابھی حالات اور بہت تیزی سے بدلنے جا رہے ہیں. ابھی تو آپ نے صرف اوپیک اور او آئی سی سے نکلتے ہوئے دیکھا ہے. ابھی تو آپ کہیں اور سے بھی نکلتے ہوئے دیکھیں گے. یو ول سی اٹ. سر اسرائیل کا یہ بھی خبریں آئی کہ اسرائیل اپنا سارا ویپن اور سارا اسٹاک ٹرانسفر کر رہا ہے یو اے سے یو اے کے اندر. اب یو اے اگر وہاں سے آپریٹ ہوتی ہیں ساری چیزیں تو پھر مسلمانوں کی حالت کیا دیکھ رہے ہیں؟ سر مسلمان آپس میں لڑیں گے. سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث آپ سمجھتے ہیں کہ مذاق ہے اور نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ بات کہی ہو اور وہ ہو نا. آپ نے کہا تھا یہ ملحمۃ الکبریٰ کی جو جنگ ہوگی اس میں مسلمان عیسائی اور یہودی ایک ہی طرف سے جنگ لڑیں گے. مسلمان عیسائی اور یہودی آپ نے ایک طرف دیکھ لی ہیں. اب آپ آنکھیں بند کر کے بیٹھے رہیں کہ جی وہ شیعہ دی تو سنیاں دی. دین سنی شیعہ کا نہیں ہے. دین سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بادشاہ کونین کا دین ہے اور وہ دین ہے وہی حق ہے وہی سچ ہے وہی سارا کچھ ہے. پیغام کیسا؟ پیغام صرف یہی ہے کہ یہ بہت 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 کروشل ٹائم ہے. اس وقت اگر اپنے آپ کو اللہ سے جوڑ سکتے ہیں تو جوڑ لیں. باقی کچھ نہیں بچنا. اس سے پہلے کہ توبہ کا دروازہ بند ہو جائے اپنے اندر جھانک لیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی توبہ قبول کرے اور ہم سب کو سیدھے راستے پہ لگائے. دعا کریں پوری دنیا میں امن ہو. توبہ کا دروازہ کھلا ہے. جس وقت بھی چاہیں توبہ اگر آپ دل سے کریں اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کی توبہ قبول کرے. عاطف مجید اور سید حیدر جعفری صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پائندہ باد.